تو اب पेट्रोल की कीमत इन लोगों ने क्यों कम की? लेकिन अगर कोई आदमी ये समझता है ना कि ये शटर डाउन जो हड़ताल थी उसकी वजह से कीमतें कम हुई हैं, तो ये उसकी वजह से कीमतें कम नहीं हुई हैं। नाज़रीन, ये सबसे बड़ी वजह है कीमतें कम करने की। हुकूमतें देखती हैं कि जो एहतजाज करने वाले हैं वो कितने सीरियस हैं, वो आगे हमको कितना टफ टाइम दे सकते हैं, कितने वो मुखलिस हैं अपने बयानिए के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीनन तहरीक लब्बैक के लिए बहुत बड़ी खुशी की खबर है, क्योंकि पेट्रोल की कीमतें कम हो गई हैं, थोड़ी हो गई हैं लेकिन कम हो गई हैं। अब नाज़रीन, ये रात को जो ऐलान हुआ है बहुत ही हैरान कुन ऐलान हुआ है। कोई आदमी ये तवक्को नहीं कर रहा था, बल्कि कुछ दिनों से क्या, जब से तहरीक लब्बैक ने एहतजाज का ऐलान किया था, हाफिज साद रिजवी साहब ने अल्टीमेटम दिया था, उसी दिन से पेट्रोल की कीमतें मजीद बढ़ाने की खबरें सोशल मीडिया के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही थी और तहरीक लब्बैक की पर तनकीद भी हो रही थी कि यार ये तो कम कराने के लिए निकले हुए हैं लेकिन हुकूमत तो मजीद बढ़ा रही है। तो ये अचानक रात को पेट्रोल की कीमतें कम कैसे हो गई? अच्छा, ये तो इसमें कोई शक कोई डाउट भी नहीं है कि ये जो पेट्रोल की कीमतें हैं ये कम हुई हैं तहरीक लब्बैक की वजह से। पूरा क्रेडिट तहरीक लब्बैक को जाता है। लेकिन अगर कोई आदमी ये समझता है ना कि ये शटर डाउन जो हड़ताल थी उसकी वजह से कीमतें कम हुई हैं, तो ये उसकी वजह से कीमतें कम नहीं हुई हैं। शटर डाउन हड़ताल की जो कामयाबी है उसका क्रेडिट मैं ऑलरेडी आप लोगों को दे चुका हूं कि कीमत कम हो या ना हो, तहरीक लब्बैक ने शटर डाउन कॉल दे के 100% कामयाबी हासिल कर दी है। वो मैंने आप लोगों को पहले बता दिया है, कैसे वो भी बताऊंगा। और ये पेट्रोल की कीमतें क्यों कम हुई, किस वजह से कम हुई, शटर डाउन की वजह से तो मैं कहता हूं नहीं हुई, वो भी मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। सबसे पहले नाज़रीन, आपको यह सोचना चाहिए कि जब से तहरीक लब्बैक हाफिज साद रिजवी साहब ने हुकूमत को अल्टीमेटम दिया था कि भाई आप पेट्रोल की कीमतें कम करो, तो हुकूमत को टस मस नहीं हुआ। 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया, फिर भी हुकूमत ने कुछ अमल नहीं किया। फिर हड़ताल कर दी, शटर डाउन कामयाब तरीन हड़ताल रही, फिर भी यानी कि हुकूमत के ऊपर कोई असर नहीं पड़ा। फिर हाफिज साद रिजवी साहब ने बोल न्यूज पे आके डॉक्टर फिजा ने भी यही सवाल किया हाफिज साद रिजवी साहब के ऊपर कि हाफिज साहब क्या इस शटर डाउन हड़ताल की वजह से हुकूमत के ऊपर कोई असर पड़ा है, क्या उन्होंने आपसे राब्ता किया है या कोई उम्मीद दिलाई है, या क्या आपको लगता है कि आपके जो मुतालबात हैं वो माने जाएंगे? तो हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा कि नहीं, हमसे किसी ने राब्ता नहीं किया है, कोई हुकूमत टस मस नहीं हुई है। ये हाफिज साद रिजवी साहब के खुद अपने अल्फाज हैं, आप लोगों ने सुने होंगे। तो जब हाफिज साद रिजवी साहब तहरीक लब्बैक वाले खुद इस चीज को तस्लीम कर रहे हैं कि शटर डाउन हड़ताल की वजह से हुकूमत के ऊपर कोई असर नहीं पड़ा है, तो फिर उन लोगों ने, और खबरें भी ये मीडिया में चला दी और लोग मैंटली तौर पर इस चीज को मानने के लिए भी तैयार हो गए कि मजीद कीमतें बढ़ रही हैं, तो फिर उनको रात को आके 5 रुपए अचानक कीमत कम क्यों करनी पड़ी? ये बहुत बड़ा सवाल है। अब नाज़रीन सोचना, कुछ खबरें ऐसी हैं कि जो 3-4 दिन पहले मैं आप लोगों को बता दी थी, वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा और ये भी रखूंगा कि ये पेट्रोल की कीमतें कम क्यों हुई। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूं कि ये पेट्रोल की कीमतें कम क्यों की इन लोगों ने। जब माहौल भी कीमत बढ़ाने का बना हुआ था, तहरीक लब्बैक का एहतजाज भी खत्म हो गया, शटर डाउन की कॉल भी खत्म हो गई, लेकिन फिर इन लोग इतने अच्छे क्यों हो गए कि इन लोगों ने कीमतें डाउन कर दी? सबसे पहले तो नाज़रीन ये बात देखनी चाहिए कि कोई भी किसी की भी हुकूमत हो, जब उसको कोई अपोजिशन अल्टीमेटम देती है, उसके ऊपर प्रेशर डाल दिया है कि भाई ये हमारा मुतालबात मानो तो ठीक ही, नहीं तो हम ये कर देंगे, तो कोई भी हुकूमत फौरन उनके मुतालबात नहीं मानती। साद रिजवी साहब की इंशाल्लाह हुकूमत आएगी, अगर इनके खिलाफ भी कोई ऐसा उठेगा तो ये भी फौरन मुतालबा नहीं मानते। ये हुकूमत की पॉलिसी होती है, ऐसे नहीं है कि कोई आदमी उठे मुतालबा कर दे और उसी टाइम वो मुतालबात मानने शुरू कर दे, वो ऐसी बात नहीं होती। खत्म नबूवत के कानून की चेंजिंग में देखो कितने अरसों से ये एहतजाज चल रहा था, शहादतें हुई, फिर जाके हुकूमत को घुटने टेकने पड़े। फ्रांसीसी सफीर के वक्त आप देख लो, इमरान खान का 124 दिन का धरना देख लो, 10 महीने की इमरान खान की तहरीक देख लो, तो ऐसे नहीं होता है। हुकूमतें देखती हैं कि जो एहतजाज करने वाले हैं वो कितने सीरियस हैं, वो आगे हमको कितना टफ टाइम दे सकते हैं, कितने वो मुखलिस हैं अपने बयानिए के साथ। ये पाकिस्तान की हुकूमतें इसके ऊपर नजर रखती हैं। तो मैंने आप लोगों को पहले ये कह दिया था कि हाफिज साद रिजवी साहब की शटर डाउन कॉल से 110% उसको कामयाबी मिल चुकी है। तो वो कामयाबी ये थी, पेट्रोल की कीमत तो कम नहीं हुई थी, कामयाबी ये थी
کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے عملی طور پر سیاست میں قدم رکھ دیا ہے اور اس کو بہت اچھا رسپانس ملا ہے. پورے پاکستان میں شٹر ڈاؤن ہو کے یہ بات سعد رضوی صاحب نے ثابت کر دیا ہے, منوا دیا ہے کہ پاکستان میں ہماری نمائندگی ہے. پورے پاکستان میں ہم کوئی علاقائی طور پر یا کسی نسل یا کسی فرقے جیسے ہمارا تعلق نہیں ہے. اور بہت ساری میڈیا نے بھی دکھایا, نیوٹرل لوگوں نے بھی کہا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی کا منڈا بازی لے گیا. یہ تو تھی اس حساب سے میں اینگل سے کہہ رہا تھا کہ تحریک لبیک کو بہت بڑی کامیابی مل رہی تھی, پٹرول کی قیمت کم نہیں ہوئی تھی. تو اب پٹرول کی قیمت ان لوگوں نے کیوں کم کی کہ آپ کو سنا ہوگا آپ نے کہ جب بول نیوز کے اوپر ڈاکٹر فضا نے سعد رضوی صاحب کے اوپر سوال کیا کہ آپ کے احتجاج کی وجہ سے, ہڑتال کی وجہ سے تو حکومت تست مس نہیں ہوئی, آپ پریس کلب کے سامنے احتجاج کرنے جا رہے ہیں, اگر پھر بھی حکومت پٹرول کی قیمتیں کم نہیں کرتی ہیں, آپ کو سیریس نہیں لیتے ہیں, تو آپ کیا کریں گے؟ تو اس میں حافظ سعد رضوی صاحب نے بہت زبردست جواب دیا. اس نے کہا دیکھو فضا, وہ کم کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, سیریس لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں, اب ہم میدان میں آ چکے ہیں, اب ہم آرام سے بیٹھنے والے نہیں ہیں, ہم یو ٹرن لینے والے نہیں ہیں, ہمارا بیانیہ سچا ہے, ہم مخلص ہیں, ہم ٹائم دیں گے اس حکومت کو. مذہبی معاملات کے اوپر بھی ہم نے ٹائم دیا تھا, لیکن اس کے اوپر ہم زیادہ ٹائم نہیں دے سکتے. اس معاملے کے اوپر ہم حکومت کو ٹائم بھی دے دیں گے. بہت زبردست بات کی تھی حافظ سعد رضوی صاحب نے, ایک سیاسی ایک میچور بات کی تھی کہ ہم ان کو ٹائم بھی دے دیں گے, لیکن یہ مت سوچو کہ ہم یو ٹرن لے لیں گے, یہ مت سوچو کہ ہمارا جو بیانیہ ہے وہ جھوٹا ہے یا اس کے پیچھے منافقت ہے عمران خان کی طرح. کہ عمران خان نے 4 دن پہلے بھی کہہ دیا تھا کہ آئی ایم ایف کے پاس جانے کے علاوہ ہمارا پاس کوئی آپشن بھی نہیں ہے. تو اب دیکھو ناظرین کہ جو پی ڈی ایم کی سب سے بڑی حریف جماعت تحریک انصاف خود کہہ رہی ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس جانے کے علاوہ ہمارا کوئی آپشن بھی نہیں ہے, تو پھر اس حکومت کے اوپر کیا پریشر رہ جاتا ہے؟ مہنگائی کم کرو یا مزید مہنگائی نہ کرو. ان کو معلوم ہے کہ تحریک انصاف بڑی جماعت ہے, اس نے ہمارے ساتھ یعنی کہ ایگری کیا ہے ہمارے معاہدے کو. تو اب ان کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ تحریک لبیک ہے نا, وہ کمپرومائز کرنے والی نہیں ہے. انہوں نے اب باقاعدہ عملی طور پر قدم رکھ دیا ہے, اب یہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو ناظرین اس کا بھی میں ذکر آلریڈی پہلے کر چکا تھا, بہت پہلے کر چکا تھا کہ پاکستان کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وداؤٹ ٹی ایل پی کے, ان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ پاکستان میں مذہبی معاملات کے اوپر جو چھیڑ خانی ہے وہ اتنی آسان اب نہیں ہے. تحریک لبیک ہمارے پیچھے کھڑی ہے. اگر ہم کوئی منمانی کریں گے, کوئی بےغیرتی کریں گے, مغرب کی جو فرمائش ہے یا ان کے جو مطالبات ماننے کی کوشش کریں گے شرعی حساب سے, تو تحریک لبیک میدان میں آ جائے گی. کیونکہ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ اگر تحریک لبیک میدان میں نہ ہوتی یا آج تحریک لبیک نہ ہوتی تو کب کا یہ 295 ختم نبوت کا قانون ختم ہو چکا ہوتا. جتنے گستاخ تھے آزاد ہوتے, جتنی فلمیں بن رہی تھی وہ فلمیں سب ریلیز ہو چکی ہوتی. یہ صرف پوری کمال ہے تحریک لبیک کی. یہ تو اب ان کو اچھی طرح معلوم تھا کہ تحریک لبیک کی وجہ سے نہیں کرتے. تو اب اس سیاسی طور پر عملی کام کرنے کا جو سعد رضوی صاحب نے احتجاج کا اعلان کیا تھا, ہڑتال کا اعلان کیا تھا, تو اب ان بے شرم سیاستدانوں کو یہ چیز بھی سمجھ آ گئی ہے کہ پہلے جو دینی معاملات میں ہم کو ڈر اور خوف تھا, ہم اپنی مرضی نہیں کر سکتے تھے, اب دنیاوی معاملات میں بھی ہم اپنی مرضی نہیں کر سکتے. اب ہم پی ٹی آئی کی سپورٹ لے کے اور پی ٹی آئی کے دور میں نون لیگ کی سپورٹ لے کے ہم آئی ایم ایف کے پاس چلیں گے اور پوری میڈیا کمپین چلائیں گے کہ بھئی آئی ایم ایف کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن بھی نہیں ہے, آئی ایم ایف کے بغیر ہمارا آپشن بھی نہیں ہے. چلو ٹھیک ہے, ٹی وی میں بیٹھ کے قومی یوتھ اور پٹواریوں کو بے وقوف بنائیں گے, ایک دوسرے کے اوپر بھونکیں گے, لیکن گورنمنٹ اور اپوزیشن معاہدہ کر کے آئی ایم ایف کے مطالبات مانتی ہی جائے گی. لیکن اب ان کو یہ معلوم ہے کہ یہ بھی ہم منمرضی نہیں کر سکتے کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے ہڑتال کی کال دے کے, کامیاب ترین ہڑتال دے کے, اب اس نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اب ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. ناظرین یہ سب سے بڑی وجہ ہے قیمتیں کم کرنے کی. آگے انشاءاللہ قیمتیں کم بھی ہوں گی. اگر خدا نخواستہ قیمتیں کم نہیں ہوتی, پھر ایسے نہیں ہے کہ اگر آج پٹرول کی قیمت پیچھے سے عالمی منڈی میں کم ہوئی ہے اور یہ 3-4 دن 15 ہفتہ نہیں کر رہے, اب ان کو پراپر چلنا پڑے گا. کم ہوگی تو کم کریں گے, بڑھیں گی تو بڑھیں گی, من مرضی نہیں چلے گی.
یہ وجہ ہے اصل قیمت ڈاؤن ہونے کی. ہڑتال تو ہو چکی تھی, لوگ تو چلے گئے تھے, حکومت نے نہیں کی تھی, تو پھر آج کیوں کی؟ وہ سعد رضوی صاحب کے انٹرویو کی وجہ سے کی. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ